आप बात करते हैं जमहूरियत की, तो पहली बात है कि जमहूरियत, पाकिस्तान खुद एक जमहूरियत की पैदावार है। कायद आजम की क़यादत में कायद आजम ना कोई जनरल थे, ना जज थे, ना जागीरदार थे। वो एक कानूनदान थे, बिलीविंग इन द रूल ऑफ लॉ, और एक सियासतदान थे जिनको अवाम की हमायत थी, और एक सियासी जमात के जरिए, ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के जरिए, बैलेट के जरिए, सियासी जद्दोजहद के जरिए उन्होंने पाकिस्तान बनाया। और मैं समझता हूं कि जो कायद आज़म ने कहा था अंग्रेजी में, डेमोक्रेसी इज इन अ ब्लड, डेमोक्रेसी इज इन अ मैरोज, कि हमारे खमीर में है, हमारे खून में है जमहूरियत। मैं नाउमीद नहीं हूं इस इलेक्शन के बाद, कि मैं समझता हूं कि ये बड़ा यूनिक इलेक्शन हुआ है। लोगों ने इजहार किया है, एतमाद किया है जमहूरी अमल पर, और लोग दूर दराज से वोट देने आए, खास तौर पर खवातीन और नौजवान। और सबसे बड़ी बात है, जो पार्टी सबसे अक्सरियत में निकली है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उनके लोगों ने टेक्नोलॉजी के जरिए, हिम्मत और हौसले के जरिए, जद्दोजहद के जरिए सिस्टम को हराया है। ये बहुत बड़ी बात है। आपके लिए जो रुकावटात थे, सारा कुछ था, ठीक है, वो फॉर्म 45, 47 अपनी जगह, लेकिन स्टिल यू आर द लार्जेस्ट सिंगल पार्टी। ये बहुत बड़ी बात है, और मैं समझता हूं आप मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं, जितने भी आपके लोग हैं। और फिर तीसरी बात, इतने बाकिरदार जो लीडर्स पैदा हुए हैं, आपने देखा हाफिज नईम रहमान साहब, डॉक्टर निसार चीमा साहब, पीर पगाड़ा साहब, मुस्तफा नवाज खोखर साहब बैठे हैं, जिन्होंने खुल के पहली दफा कहा कि ये इलेक्शन गलत हुआ है, हमें जो सीटें दी गई हैं हम नहीं लेते, वी रिजेक्ट दैट। ये कभी नहीं हुआ। सो दैट आई थिंक इससे पता चलता है कि द ग्लास इज हाफ फुल, और लोगों में, पाकिस्तान की अवाम में जमहूरियत के साथ जो एक ताल्लुक है, और एक कुर्बत है, और एक उनका यकीन है, वो अपनी जगह, लेकिन हमारी जो पॉलिटिकल क्लास है उसकी सोच में जमहूरियत नहीं है। वो एक फर्क है, गैप है। और शौकत अजीज सिद्दीकी साहब ने ठीक कहा कि ये एक प्रोसेस है, मैं आगे बढ़ने के लिए चाहिए। सेव द डेमोक्रेसी के लिए दो मॉडल्स आपके सामने हैं। दो मुसलमान ममालिक में क्या हुआ, एक तुर्की और एक मिस्र। मिस्र में 2013 को मिलिट्री कू होता है, इख्वानुल मुस्लिमीन जमहूरी इलेक्टेड गवर्नमेंट के खिलाफ, डॉक्टर मोहम्मद मुर्सी के खिलाफ, और जो बाकी सियासी जमातें हैं वो मिलिट्री के साथ देती हैं, और वो वेलकम करती हैं, मिठाइयां बांटती हैं, जो पाकिस्तान की रवायत भी है। क्योंकि पाकिस्तान में भी आपने देखा कि पिछले 6 सालों में 6 वजीर आजम आए हैं। 6 सालों में 6 वजीर आजम आए हैं, 2017 से 2023 तक। मियां नवाज शरीफ, शाहिद खाकान अब्बासी, नासरुल मुल्क, इमरान खान, शहबाज शरीफ, अनवारुल्लाह काकड़। और इसी दौरान 2 सॉफ्ट कूज हुए हैं। एक सॉफ्ट कू मियां साहब के खिलाफ हुआ 2017 में, वो अदलिया के जरिए हुआ। दूसरा सॉफ्ट कू इमरान खान की गवर्नमेंट के खिलाफ हुआ, वो पार्लियामेंट के जरिए हुआ, और सोर्स एक ही था। तो और जब उनके खिलाफ हुआ तो उनके मुखालिफों ने वेलकम किया, और जब इमरान खान के हुआ तो वो दूसरे लोगों ने वेलकम किया। तो ये हिसाब बराबर हो गया। तो एक तो वो मॉडल है। दूसरा मॉडल है तुर्की का। तुर्की में 16 जुलाई 2016 को मिलिट्री कू की कोशिश की गई, बमबारी भी हुई, पार्लियामेंट के 250 लोग शहीद भी हुए। लेकिन उसी रात पूरी तुर्किश कौम, पूरी सियासी जमातें बाहर निकल आई। उन्हें कहा अर्दोगान से हमारी मुखालफत अपनी जगह, लेकिन हम जमहूरियत की खातिर, तुर्की की खातिर, हम आइन की बालादस्ती की खातिर हम बाहर निकलते। टैंकों के सामने लोग आ गए, सिर्फ आक पार्टी के लोग नहीं, सारी सियासी जमात यूनाइट हो गई। तो ये एक बेसिक लेसन है कि जब तक पाकिस्तान में भी ये रूल्स ऑफ द गेम नहीं बनेंगे सियासी जमातों में, वरना ये बारियां लेते रहेंगे। अगर से ये समझते हैं कि इस्लामाबाद का रास्ता बस जरिया रावलपिंडी है, तो फिर वो अपनी जगह होगा। जो आप कहते हैं ना फॉर्म 45 जो अवाम ने, और फॉर्म 47, वो फिर रहेगा फासला। इस वक्त पाकिस्तान में मैं समझता हूं कि बड़े अच्छे मौके हैं, रीजनल सिचुएशन हमारे हक में है। अफगानिस्तान की जंग खत्म हो चुकी है, अमेरिका का जवाल आ गया है, मगरिब का जवाल है, एशियन सेंचुरी उभर रही है,
چین اور روس کا بلاک بن رہا ہے, پاکستان کی طرف نظریں بھی ہیں پوری وسطی ایشیا کے ممالک کی اور ایک کنیکٹیوٹی کی طرف. تو ہمیں ایک موقع ہے کہ ہم اپنے ملک کو بنائیں, لیکن بنیاد ہے کہ اندر جو ہے جمہوریت کے حوالے سے. اور وے فارورڈ میں سمجھتا ہوں کچھ تجاویز بھی آئی ہیں. پہلی چیز ہے کہ دست شفا ہیلنگ ٹچ. میں نے تو پارلیمنٹ میں سپیچ میں بھی کہا ہے اور میں اب بھی کہتا ہوں کہ جتنے سیاسی قیدی ہیں بشمول عمران خان ان کو رہا کیا جائے. ہیلنگ ٹچ کے لیے بہت ضروری ہے دست شفا. جب میاں صاحب اریسٹڈ تھے میں نے اس وقت بھی پارلیمنٹ میں کہا تھا کہ میاں صاحب سیاسی قیدی ہیں, وہ سیاست کی وجہ سے قید ہوئے ہیں. تو میں بات تو صحیح کرنی چاہیے نا. اور اس کے علاوہ ہمیں چاہیے کہ یہ سب مل کے ایک راستہ نکالیں. اور الیکٹرل پروسیس ای وی ایم کی بات بھی آپ نے کی, اور جو آپ کہتے ہیں نا وہ اس کی پروپورشنل ریپرزنٹیشن, نیپال نے بڑا اچھا سسٹم بنایا ہے. انہوں نے کر دیا ہے آدھا پروپورشنل اور آدھا جو ہے ہائیبرڈ کر دیا. آپ شروع اس سے کر لیں تاکہ سب کی اس میں نمائندگی ہو. ایک پروسیس ہے. اور یہ آپ بی ویری کلیئر کہ democracy can only be restored by Democrats and Democrats in Pakistan. نہ آئی ایم ایف کرے گا, نہ امریکہ کرے گا, نہ کوئی اور آپ کا ملک کرے گا. تو اس میں جو پاکستان کے اندر جو سیاسی قیادت ہے وہ بیٹھی ہوئی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جماعت اسلامی کا دم غنیمت ہے. جماعت اسلامی کا ایک بڑا پازیٹیو رول ہے, ایک ڈیموکریٹک رول ہے, اور یہ کلمہ حق کہتے ہیں. میں نے ہمارے ساتھی بھی رہے, دوست بھی رہے, ہمارے ساتھ پارلیمنٹ بھی رہے, ہر دفعہ میں نے دیکھا ہے کہ جو ایشو آیا ہے, سراج الحق صاحب, لیاقت بلوچ صاحب, فرید پراچا صاحب اور ساتھی, they are in the field, they are with the people. ٹھیک ہے, وہ اس وقت میرے خیال میں اپرووڈ لسٹ میں نہیں ہے اسٹیبلشمنٹ کے, تو اس لیے وہ فارم 47 کا شکار ہو جاتے ہیں. چلو یہ بھی بڑی بات ہے, لیکن کلمہ حق تو کہہ رہے ہیں نا, آواز اٹھا رہے ہیں جی, پاکستان کی بات کر رہے ہیں, عوام کی بات کر رہے ہیں. اینڈ آئی تھنک اس وقت ایک موقع ہے, کیونکہ زیادہ تر سیاسی جماعتیں بھی ہمارے, معاف کرنا, فیملی فرمز بن گئی ہیں, اور وہ صرف اپنا, پنجابی کہتے ہیں ماسی بیڑا, بالکل اپنا ہی حساب کتاب ہے. تو اس حوالے سے, لیکن لوگوں میں جان ہے, قوم میں کرنٹ ہے, لوگوں نے شو کر دیا ہے پاکستان میں, دا گلاس از ہاف فل. تو میں امید رکھتا ہوں کہ جو جمہوری ذہن ہے لوگوں کا, اور جو جمہوریت کے ساتھ ایک وابستگی ہے, کمٹمنٹ ہے, وہ بہت مضبوط ہے ہمارے, اور ڈیپ شہروں تک پہنچ گئی. خاص طور خواتین کی آپ نے عائشہ بات کی تھی, کتنا فرق پڑا ہے. خواتین آئی ہیں ووٹ دینے, اور زیادہ تر ووٹ انہیں کو دیا ہے ویسے, اور نوجوان بھی آئے ہیں. تو یہ بڑی اچھی بات ہے, ایک باشعور بات ہے. میں کئی دفعہ ٹریول کرتا ہوں, لوگ کہتے ہیں, میں ایئرپورٹ گیا, انہوں نے کہا جی جتنے جہاز آ رہے ہیں باہر سے 80% لوگ ووٹ دینے آ رہے ہیں 8 فروری سے پہلے. سو یہ بڑی اسٹرانگ کمٹمنٹ ہے. پیپل ہیو شون دیٹ, چاہے اوورسیز پاکستانی ہو. تو پاکستانی قوم میں جان ہے, میرے خیال میں روشن مستقبل ہے, لیکن ہمیں بھی ہمت کرنی پڑے گی, سب کو مل کے کرنا پڑے گا. اینڈ آئی ایم پراؤڈ آف مائی کولیگ مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب. آپ نے, یو فوٹ اے ویری گڈ بیٹل اینڈ یو ٹولڈ دا ٹروتھ. سب سے بڑی بات ہے کہ اسٹارٹ وتھ ٹیلنگ دا ٹروتھ. اور میں پیپلز کمیشن کو سپورٹ کرتا ہوں, اور پیپلز کمیشن کے ساتھ یہ پتن بھی آرگنائزیشن ہو, پلڈیٹ بھی ہو, اور آئندہ چیف الیکشن کمشنر میں نومینیٹ کرتا ہوں احمد بلال محبوب صاحب کو, جو انشاءاللہ پیپلز ہے ایک واقعی جینوئن الیکشن کروا سکتے ہیں. جی ان کی میں نے سینٹ میں تو بات کر دی ساری, یہ باتیں جو میں نے کی ہیں سب کر دی ہیں, سوائے بلال محبوب صاحب کے والے سے, تو میں نے ان سے پوچھا نہیں. یہ ساری باتیں میں سینٹ میں کر چکا ہوں بائی دا وے. میں نے پچھلی سپیچ بھی دیکھ لیں, اس سے پہلے بھی دیکھ لیں, اور سال پہلے کی سپیچ دیکھ. میرے پرائیویٹ ویوز اور پبلک ویوز میں کوئی فرق نہیں ہے. I have already said all this in the Senate of Pakistan.